दोस्तों, ज़माना ए जाहिल में औरत का जो मकाम रहा है, उसका कोई पुरसा हाल नहीं था। उसकी तज़ल के लिए उसका औरत होना ही काफ़ी समझा जाता था। तो फिर आइए, सैयदी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी बनकर आज जो वाक़या मैं आपको सुनाने जा रही हूँ, तो यह किस्सा सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। औरत पर बेइंतहा जुल्म की यह दास्तान है। एक जालिम शराबी शौहर ने हद कर दी। अपने जुल्म की अपनी बीवी पर उसने इस तरह से जुल्म की, और उसकी बीवी ने जो सब्र किया, तो क्या उसको उसका अजर मिला और क्या हुआ अंजाम? उस जालिम आदमी का यह जानने के लिए हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और इसी के साथ अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इस्लाम के बारे में जो बातें की जाती है कि इस्लाम में बहुत सख्ती है, औरत पर तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, बल्कि सही बुखारी की हदीस मुबारका है। दीन का हमेशा से यही कहना है कि दीन आसान है, लोगों के लिए आसानी पैदा करो, लोगों को मुश्किलात में मत डालो। फरमान ए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि लोगों अपनी बीवियों के हुक्म के मामले में अल्लाह ताला से डरो, इसीलिए कि तुमने उन्हें अल्लाह ताला के अमान के साथ अपने निकाह में लिया है। वह तुम्हारे पास एक अमानत है। इसी वजह से चलिए आपके सामने मैं यह हिकायत पेश करता हूँ। अरब के एक शहर में यह किस्सा पेश आया। एक शराबी शख्स रहता था। उसकी शादी नहीं हुई थी, बचपन से ही बिगड़ा हुआ था, और वहां पर मर्दों का यह आम दस्तूर था कि औरतों पर वह जुल्म करते थे, जो वो अपने बाप को करते देखा करते थे। जिस तरह रवैया उसने अपने बाप को अपनी माँ के साथ रखते हुए देखा, वही रवैया उसके अंदर भी आ गए, यानी वही आदतें उस लड़के के अंदर भी आ गईं। जब वो जवान हो गया तो वह बुरी आदतों में पड़ गया। शराब भी पीने लगा, जुआ खेलने लगा, औरतों के साथ गलत काम करना तो उसकी आदत थी। वालिदैन ने देखा, खुसूस कर माँ ने देखा कि बेटा इतना बिगड़ता जा रहा है तो उसकी शादी कर देते हैं। कोई नेक लड़की आ जाएगी, बीवी मिल जाएगी तो अच्छा है कि सुधर भी सकता है, और ये इतना ज़्यादा बिगड़ गया है, हमारी बात तक नहीं मानता। और शादी करके जब दुल्हन उसके पास आई तो उस जगह का एक ख़ास उसूल था। रस्म थी कि शौहर कहता था, अपनी बीवी को मुझे सजदा ताज़ीम करो। सजदा ताज़ीम यानी कि शौहर को सजदा करने का हुक्म है, तो तू मुझे सजदा कर। वो लड़की जिससे उसे लड़के की शादी हुई थी वो नेक थी। वह जानती थी कि यह शिर्क है, यह कि अल्लाह ताला के अलावा किसी को हम सजदा नहीं कर सकते हैं, किसी के आगे हम झुक नहीं सकते हैं। वह शराबी उस वक्त भी शराब पीकर आया था। उसके लिए क्या बुराई क्या गुनाह, उसके लिए तो हर चीज़ बिल्कुल बराबर थी। उसने कहा कि तू 2 कोड़ी की औरत, हमारे घर की औरत की कोई इज्जत नहीं है, तू तो मेरे आगे झुकेगी, मैं तेरा मिजाजी खुदा हूँ। वह कहने लगी कि मिजाजी खुदा भी तुम गलत कह रहे हो, यह चीज़ भी शिर्क में आ रही है। मिजाजी खुदा नहीं हो, अल्लाह ताला के अलावा मैं किसी को खुदा नहीं कह सकती, लेकिन हाँ मेरे ज़िम्मे तो तुम्हारे हुकूक है, मैं वह पूरा करूँगी। तुम मुश्किल में रहोगे तो मैं तुम्हारा साथ दूंगी, तुम्हें अगर तंग दस्ती आई तो मैं सब्र शुक्र करूँगी, चुप रहूँगी, कभी शिकवा नहीं करूँगी। हर मुश्किल में, हर मुश्किल घड़ी में तुम्हारे साथ में ताकतवर दीवार बनकर खड़ी रहूँगी, और तुमसे पैदा होने वाले मेरे जो बच्चे होंगे वह भी हम दोनों की जिम्मेदारी होंगे। लेकिन सजदे की बात यहाँ पर मत करो, क्योंकि मैं इस्लाम को जितना जानती हूँ, इस्लाम में अल्लाह ताला के अलावा किसी और को सजदे करने के लिए बिल्कुल मना किया गया है। उसने कहा कि तूने तो आज हमारी रस्म को ख़त्म ही करना चाहा है। हमारे ख़ानदान में औरत की कोई इज्जत और अहमियत नहीं है, और तू मुझसे ही बात कर रही है, तू मेरे आगे बोल रही है, तुझे तो सजदा करना ही पड़ेगा। जब उसकी बीवी ने नहीं सुना तो उसने अपनी बीवी को मारना पीटना शुरू कर दिया, यानी कि शादी की पहली रात ही उसने अपनी बीवी को बुरे तरीके से पीटा। वह बेचारी रोती रही। सुबह हो गई तो वह बिल्कुल खामोश हो गई। अल्लाह पाक से सजदे में गिरकर वो रोती रही, दुआ मांगती रही। वह बेहोश पड़ा सो रहा था। उसे क्या पता कि उसने कितनी आह ले ली है अपनी बीवी की। वो ना उसके खाने पीने का ख्याल करता था और ना ही उसको खाने का सामान लाकर देता था, बल्कि हर वक्त उसको ताने ही देता था कि तुमसे शादी करके मेरी जिंदगी बर्बाद हो गई है। अपनी तरफ से तो बहुत शेर था, अपने आप को खुदा समझ रहा था। मैं तुम्हारा शौहर हूं, तुम्हें तो मेरे आगे झुकना ही पड़ेगा, मेरी ही बात सुननी पड़ेगी। नौकरानी बनकर आई हो, मेरे घर में नौकरानी बनकर ही रहो। तो ऐसे में वह इबादत करती, और जब भी यह इबादत करती तो यह उसे इबादत करते हुए देखता और कहता कि तूने मुझे सजदा तो किया ही नहीं, अपने अल्लाह को तू सजदा करती रहती है। तो वह कहती है कि तुम मुसलमान हो, कुफ्रिया जुमले मत कहो,
اگر میں تمہارے سامنے حقوق سے ہٹتی ہوں تو اس پر تم میرے سامنے سوال کرو گے، لیکن میرے اور میرے اللہ کے درمیان تم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ وہ شخص ہر روز اس کو مارتا، اس کو پیٹتا، اس کے گھر میں اس کو روکنے والا کوئی نہیں تھا، کیونکہ ماں بھی بیچاری کیا بولتی، کیونکہ وہ تو خود ظلم کا شکار تھی۔ یہ ہر روز اللہ پاک سے نماز میں سجدے میں روتی کہ اللہ تو نے شوہر کے حقوق تو دیے ہیں، اے پروردگار، لیکن یہ بیجا ظلم کر رہا ہے، اس نے اپنے نکاح میں تو مجھے لیا ہے، پر نکاح کا مطلب اس آدمی کو بالکل پتہ نہیں ہے۔ تو ایسے میں ایک دن وہ شراب کی حالت میں آیا اور یہ اپنے گھر میں سجدے میں تھی اور بہت رو رہی تھی۔ اس پر شیطان ابلیس چڑھا ہوا تھا اور اس نے اس کے پاس آ کر اس کو بالوں سے پکڑ کر اٹھایا اور بہت مارا، اٹھا کر اس کو پٹکا اور اتنا مارا کہ وہ دم توڑ گئی۔ اس نے اس کو مار کر وہیں پر رہنے دیا اور خود بستر پر پڑ کر سو گیا، یعنی اتنا بھی ہوش نہیں تھا کہ وہ کیا کر بیٹھا ہے۔ جب وہ صبح اٹھا تو کوہرام مچا ہوا تھا۔ گھر پر ماں باپ نے دیکھا کہ بیٹے نے اسے مار دیا ہے۔ بیوی کو تو چھپانے کی اس نے کوشش کی، تو ایسے میں اس کو عزت کے ساتھ کہیں دفنا دیا گیا۔ اس کی ماں نیک عورت تھی، اس نے برا سلوک کیا تھا، لیکن تب جا کر سوچا کہ ہمارا ہی بیٹا ہے، معاشرے والے کیا کہیں گے، لوگ تو ہماری عزت کو نیلام کر دیں گے۔ اب وہ آدمی پھر بھی سدھرا نہیں، اس کو کوئی عقل نہیں آئی، بلکہ گناہ پر وہ گناہ کرتا چلا جا رہا تھا۔ اللہ پاک نے اس نیک عورت کو تو جنت عطا کر دی، کیونکہ صبر شکر اس نے کیا، اللہ پاک کے علاوہ کسی کو سجدہ نہیں کیا۔ اللہ پاک نے اس کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا کر دیا، لیکن دنیا میں ہی سزا مل جاتی ہے۔ ظلم کی وہ آدمی ایسی شراب کی حالت میں چلا جا رہا تھا کہ ایک رات وہاں پر کھڑے تھے بہت سارے جنگلی کتے، تو ایسے میں حکم الہی ہوا، جنگلی کتے اس کی طرف لپکے اور اس کی بوٹیاں نوچ ڈالی، کیونکہ اللہ پاک ظلم برداشت نہیں کر سکتا۔ اللہ پاک نے بیٹیوں کو، بیویوں کو، ماں کو اتنی عزت دی ہے۔ اللہ پاک نے قرآنی آیت اتار دی، عورتوں کے حکم کے لیے سبھی مردوں کو یہ تاکید کی گئی ہے کہ اپنی عورتوں کے معاملات میں ڈرو اللہ پاک سے، مگر وہ آدمی ڈرا نہیں، لیکن اللہ پاک سے وہ آدمی ڈرا نہیں۔ عذاب کی حالت میں اس کا انجام پورا ہوا اور وہیں لاش پڑی پڑی کتے اس کو کھا گئے۔ دوستو، یہ تو وہ وقت تھا جب اس اسلام کی روشنی ٹھیک طرح سے نہیں پھیلی تھی، اور اسلام جو قبول کرتے تھے وہ راہ خدا میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیتے تھے۔ لیکن آج وہ دور ہے جب ہم تعلیم یافتہ ہے، ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، ڈگریز ہمارے پاس ہوتی ہے، لیکن کیا اسلام کی صحیح تعلیم ہے؟ کیونکہ ہمارے لوگ اسلام کو دقیانوسی کہتے ہیں، بہت اولڈ فیشن مذہب ہے۔ اسلام میں عورت کو سب سے زیادہ حقوق دیے گئے ہیں، عورت کی خاص طور پر بات کی گئی ہے قرآن مجید میں کہ وہ عورت جو واقعی اللہ کی راہوں پر چلنے والی ہوتی ہے، سچی ہوتی ہے، اور وہ ہر رشتے کو نبھاتی ہے۔ اسی وجہ سے مردوں کو چاہیے کہ اس پر بیجا ظلم نہ کریں، عورتوں پر بالکل بھی دھوس نہ دکھائے۔ ہم جو چاہے تمہارے ساتھ کر سکتے ہیں، کیونکہ اسلام میں ایسا اپنی بیوی کے ساتھ کرنا بہت ہی برا سمجھا جاتا ہے۔ ہمیں اس کی تعریف کرنی چاہیے، اس کے ساتھ ہاتھ بٹانا چاہیے، اس کے کاموں میں، اس کی ذمہ داری میں کندھوں سے کندھے ملا کر اس کے ساتھ چلنا چاہیے، اس پر طنز نہیں کرنا چاہیے، معاشرے میں اس کی برائی نہیں کرنی چاہیے۔ جو چیز اللہ پاک نے آپ کے نکاح میں دے دی ہے، اس کو دل و جان سے ایکسیپٹ کرنا ہے، اپنی بیوی کو اپنا بنانا ہے، نہ کہ دنیا جہاں کے لوگوں کے پاس جا کر اپنی بیوی کی برائیاں کرنی ہے۔ دوستوں، مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو سے آپ کو کچھ نہ کچھ سبق تو ضرور ملا ہوگا۔ تو اسی بات پر آج کی اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔